अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले हम सूरत मरियम, सूरत ताहा, सूरत अंबिया, सूरत हज और सूरत फुरकान पढ़ी। तो 9th का जो सिलेबस है वो जिस आयात वाली जो सूरतें हैं वो 6 सूरतें हैं, और आज हम 6ठी सूरत पढ़ेंगे, सूरत अहकाफ। शॉर्ट नंबर 1, सूरत अहकाफ का नाम रखने की वजह पहले ये बयान करते हैं। अहकाफ का जो माना है रेत के टीले। जिस जगह कौम आद आबाद थी उसे अहकाफ कहा जाता था, क्योंकि वहाँ रेत के बहुत से टीले थे। सूरत अहकाफ की आयत 21 में इस जगह का जिक्र भी आया है। इसी मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरत अहकाफ रखा गया है। आगे जो है इसका उन्होंने थोड़ा सा तारुफ दिया हुआ है। और शॉर्ट नंबर 2 जो है, सूरत अहकाफ का ख़ुलासा क्या है। सूरत अहकाफ का ख़ुलासा तौहीद, रसालत और आखिरत का असबात और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देना है। ये इसके 2 शॉर्ट हो गए। और नीचे हैं बुनियादी मज़ामीन। बुनियादी मज़ामीन में सूरत अहकाफ के शुरू में शिरक की मज़म्मत की गई है। फिर कुरान मजीद, रिसालत और आखिरत पर मुशरिकीन के एतराज़ात के जवाब दिए गए हैं। यानी जो एतराज़ात किए थे मुशरिकीन ने, उसके इसमें जवाब भी दिए गए हैं। इस सूरत में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक की तलकीन की गई है। माँ का ख़ास तौर पर जिक्र किया गया है कि वो अपनी औलाद के लिए बहुत सी मुशक्क़तें बर्दाश्त करती है। आगे हम आयात में पढ़ेंगे, वो सारी मुशक्क़तों का भी जिक्र किया गया है। औलाद के शुक्रगुज़ार होने और कनाअत वाली ज़िंदगी गुजारने को उनकी बेहतरीन खूबी के तौर पर बयान किया गया है। जो लोग अपने वालिदैन से बुरा सलूक करते हैं उनके बुरे अंजाम से भी ख़बरदार किया गया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपनी इबादत के बाद वालिदैन से हुस्न सलूक की सबसे अहम करार दिया है। गोया हकूकुल इबाद में सबसे अव्वलीन हक़ जो है वो वालिदैन का है। आगे जो है इसके शॉर्ट नंबर 4 इसलिए पहले बता रहे हैं, पहले तो 3 आना चाहिए था। तो यहाँ पर जो है वो असबाक के लिहाज से 4 आ रहा है। तो कौम आद के बारे में आप क्या जानते हैं, तो इसका यहाँ से शॉर्ट है। तारीख़ से बुरे किरदार की मिसाल के तौर पर कौम आद का जिक्र किया गया है। ये कौम जज़ीरा अरब के जनूबी इलाके अमान के करीब रहती थी। उन्हें अपनी जिस्मानी ताकत पर बहुत घुमंड था। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इन कौम को अल्लाह ताला का फरमा बरदार बनने की दावत दी, लेकिन उन्होंने क्या किया, इनकार कर दिया। फिर ये कौम अपनी जिस्मानी ताकत और गुरूर के साथ हलाकत का शिकार हो गई। कि यानी जिन्होंने भी खुदाई का दावा करने की कोशिश की, अपनी जिस्मानी ताकत पर घुमंड किया, तो अल्लाह ने उनको हलाक कर दिया। ये शॉर्ट नंबर 4 था। आगे शॉर्ट नंबर जो है वो 3 है। इल्मी अमली नुकात हैं। इसमें से जो हैं आपने 5 करने हैं। अब आगे आयात पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना, बेशक जिन लोगों ने, क़ालू कहा, रब्बुनल्लाहु, अल्लाह ही हमारा रब है, सुम्मा इस्तक़ामू, फिर उस पर कायम रहे, फ़ला खौफ़ुन, ना खौफ होगा, अलैहिम, उन पर, वलाहुम, और ना वो, यहज़नून, गमगीन होंगे। यानी जिन लोगों ने कह दिया कि अल्लाह ही हमारा रब है, फिर उस पर कायम भी रहे, तो क़यामत वाले दिन उनके लिए कोई खौफ नहीं होगा और ना वो गमगीन होंगे। उलाइका, यही लोग हैं, अस्हाबुल जन्नति, जन्नत में रहने वाले, खालिदीन फ़ीहा, वो उसमें हमेशा रहेंगे। जज़ाअम, बदला है, बिमा कानू यामलून, जो वो अमल किया करते थे, जो वो अमाल किया करते थे, उनका ये बदला है। यानी क्या,
کہ جن لوگوں نے کہہ دیا اللہ ہی ہمارا رب ہے اور اس پر قائم بھی رہے، ڈٹ گئے، ان کے لیے نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، اور جنت میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کیا کرتے تھے۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، اور ہم نے حکم دیا انسان کو، بِوَالِدَيْهِ، اپنے والدین کے ساتھ، احساناً، احسان کرنے کا، اچھا سلوک کرنے کا۔ پہلے آپ نے بنیادی مضامین میں بھی تھوڑا سا ہم نے آپ کو بتایا تھا، اب آیات میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان کر دیا ہے۔ پہلے والدین کے ساتھ ان کے حقوق کے بارے میں، تو اب آیات پڑھتے ہیں۔ اس کی آیات جو ہے، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، اور ہم نے حکم دیا انسان کو، بِوَالِدَيْهِ، اپنے والدین کے ساتھ، احساناً، اچھا سلوک کرنے کا۔ حملتہ، اٹھائے رکھا اس کو، امہ، اس کی ماں نے، کرہن، تکلیف میں، ووضعتہ، اور اس کو جنا، اس کو پیدا کیا، کرہن، تکلیف میں، وحملہ، اور اس کے حمل کی مدت، وفصالہ، اور اس کے دودھ چھڑانے کی مدت، 30 شہرا، 30 مہینے ہے، حتیٰ، یہاں تک کہ، اذا، جب، بالغا، پہنچا، اشدہ، جوانی کو، وبالغا، اور پہنچا، 40 سنتاً، 40 سال کی عمر کو۔ یہاں پر اس کے دودھ چھڑانے اور حمل کی مدت کو اکٹھا بیان کر کے 30 مہینے کی مدت بنتی، تو وہ ذکر کی گئی۔ آگے اس کی جوانی کا ذکر کیا گیا ہے، اور اس کی 40 سال کی عمر تک کا بھی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ قال، فرمایا، ربی، اے میرے رب، اوزعنی، توفیق دے مجھے۔ قال، فرمایا، ربی، اے میرے رب، اوزعنی، توفیق دے مجھے، ان اشکرکا، کہ تیرا شکر ادا کروں، نعمتکا، تیری نعمتوں کا، التی، وہ جو، انعمت، تو نے انعام دیا مجھے، علیہ، مجھے، یعنی نوازا مجھے، وعلی والدیہ، اور میرے والدین کو بھی، وان عمل، اور یہ کہ میں عمل کروں، صالحا، نیک، ترضاہ، جس سے تو راضی ہو جائے، وَأَصْلِحْ لِي، اور نیک بنا دے، لی، میرے لیے، فی ذریتی، میری اولاد کو، انی، بے شک، تبتو، میں توبہ کرتا ہوں، الیکا، تیری طرف یا تیرے حضور، وانی، اور بے شک، من المسلمین، میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ اس آیت کا جو ہے وہ بامحاورہ ترجمہ بھی آپ کو کر دیتے ہیں۔ اور ہم نے انسان کو حکم فرمایا اپنے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا۔ اس کی ماں نے اسے تکلیف سے پیٹ میں اٹھائے رکھا اور اسے تکلیف سے ہی جنا، اور اس کے حمل اور دودھ چھڑانے کی مدت 30 مہینے ہے، یہاں تک کہ وہ جب اپنی جوانی کو پہنچ گیا اور پھر وہ 40 سال کی عمر کو پہنچا تو کہنے لگا، اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جس سے تو نے مجھے اور میرے والدین کو نوازا، اور ایسے عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے، اور میرے لیے میری اولاد کو بھی نیک بنا دے۔ بے شک میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں، اور بے شک میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ آگے جو ہیں اس کے ہم نے ورڈ میننگ دیے ہوئے ہیں، وہ بھی دیکھ لیں۔ کچھ ورڈ میننگ میں آپ کو ویسے بھی بتا دیتی ہوں۔ انی کا مطلب بے شک، تبدو کا مطلب توبہ کرنا، ذریاتی کا مطلب اولاد، انعمتا، نوازا، ترضاہ، جس سے تو راضی ہو جائے، ان اشکروں کا، تیرا شکر ادا کرنا، مسلمین کا مطلب فرما بردار، کرہن کا مطلب تکلیف، ووضعتہ، جنا، اشدہ کا مطلب جوانی، وبالغا کا مطلب پہنچا، ثم کا مطلب پھر، قالو جو ہے وہ جمع کا صیغہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہا، امہ، اس کی ماں نے، صدق اللہ العظیم۔